صرف ایک پیغام دینا چاہتا ہوں لوگوں کو جو شہید بھٹو پر بات کرتے ہیں. اگر بھٹو شہید غدار، میں غدار. اگر بھٹو شہید غدار، ہم سب غدار. اب میں ایک نعرہ لگاؤں گا، آپ کہیں گے ہم بھٹو ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم سب بھٹو ہیں، ہم سب بھٹو ہیں، ہم سب بھٹو ہیں. بہنیں میری بھٹو ہیں، بھٹو ہیں. بہنیں میری بھٹو ہیں، بزرگ سارے بھٹو ہیں، بچے سارے بھٹو ہیں. کشمیر کو پیارے بھٹو ہیں، کشمیر میں سارے بھٹو ہیں، کشمیر کو پیارے بھٹو ہیں. مزدور بھی سارے بھٹو ہیں، مزدور بھی سارے بھٹو ہیں. طلبہ بھی سارے بھٹو ہیں، طلبہ بھی سارے بھٹو ہیں. وکلا بھی سارے بھٹو ہیں. ہم سب بھٹو ہیں، ہم سب بھٹو ہیں، ہم سب بھٹو ہیں. بہنیں صرف بولیں گی، بھائی نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے؟ بہنیں ساری، بہنیں ساری. صرف نوجوان بولیں گے، نوجوان. نوجوان سارے، نوجوان سارے، بھائی سارے، بہنیں ساری. ہم سب، ہم سب کشمیر کے پیارے، کشمیر کو پیارے، کشمیر میں سارے، کشمیر میں سارے. اب میں ایک تاریخی کام کرنے جا رہا ہوں. اس سرزمین کشمیر پر پہلی مرتبہ نشانی بے نظیر آئی ہے، عکس بے نظیر آئی ہے، اور ہم بھرپور نعرے لگائیں گے. میں اپنی بہن کو بلاؤں گا، اپنی بیٹی کو بلاؤں گا، لیکن آپ سے ایک وعدہ لینا ہے. سب کھڑے ہوں گے، ہاتھ اوپر ہوں گے، نعروں کا جواب ہوگا، اور آپ نے کہنا ہے بے نظیر، بے نظیر، ٹھیک ہے؟ اب آئی آئی بے نظیر، اب آئی آئی بے نظیر، اب چائی چائی بے نظیر. کشمیر کا پیاری، کشمیر کی بیٹی، کشمیر کی بیٹی، میری بہنا ہے، تیری بہنا ہے، تیری بہنا. کشمیر میں چھائی، کشمیر میں چھائی. اب آئی آئی، اب آئی آئی، اب آئی آئی، اب آئی آئی. ہماری سب کی بہن آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے بھٹو. السلام علیکم ساتھیو. آج میں یہاں آ کر بہت خوش ہوں. یہ میرا کشمیر کا پہلا دورہ ہے، اور جتنے عزت اور پیار آپ نے مجھے دیے میں اسے بھول نہیں سکتی. کشمیر میرے دل کے قریب ہے. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد مسئلہ کشمیر پر رکھی. میری ماں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو دنیا میں کشمیر کی آواز بنی. پاکستان پیپلز پارٹی نے آپ کی خدمت کی. میرے والد صدر آصف علی زرداری نے یہاں کی ترقی کے لیے کام کیے. میرے بھائی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اسی طرح آپ کی آواز بنے گا، کشمیر کی ترقی کے لیے کام کرے گا، آپ کے حقوق کا دفاع کرے گا. ساتھیو،
पूछती हूँ, मकबूजा कश्मीर पर जब मोदी ने हमला किया उस वक्त ये लोग कहाँ थे? इन्होंने उस वक्त कश्मीर के लिए क्या किया? बस यही कहा कि मैं क्या करूं? साथियों, बीबी शहीद ने कहा था, जहां कश्मीरियों का पसीना गिरेगा वहां हमारे खून गिरेगा। जिंदा है बीबी, जिंदा है बीबी, जिंदा है बीबी। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा, आप हुक्म करें, आप हुक्म करें। अगर आप अमन चाहते हैं तो अमन होगा, अगर आप जंग चाहते हैं तो जंग होगी। अब आई, अब आई, अब छाई, अब आई। साथियों, हमने सिंध में सेहत के शोबे में दिल के अमराज के लिए NICBD, कैंसर के इलाज के लिए साइबर नाइफ, लिवर के लिए जिम्स, किडनी के लिए SIUT और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ट्रॉमा सेंटर बनाया, जहां बिल्कुल मुफ्त इलाज होता है। हमने सिंध में औरतों को बिला सूद कर्ज दे दिया, जिससे वो अपने कारोबार करती है। साथियों, इसी तरह हमने कश्मीर में शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज मीरपुर, मुजफ्फराबाद में मेडिकल कॉलेज, पूंछ में मेडिकल कॉलेज बनाया। जिंदा है भुट्टो, जिंदा है, जिंदा है भुट्टो, जिंदा है, मजदूर का भुट्टो, जिंदा है, कश्मीर में भुट्टो। कश्मीर में 6 नई यूनिवर्सिटीज बनी, पूरे कश्मीर में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को जाल बचाया। इसी तरह इस इलेक्शन में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक मंशूर दिया है, एक मुकम्मल प्रोग्राम दिया है। वो मंशूर जो आवाम दोस्त मंशूर है, वो मंशूर जो गरीब दोस्त मंशूर है, जिसमें रोजगार देने के प्रोग्राम है, जिसमें तालीम और सेहत का प्रोग्राम है, जिसमें साफ पानी देने के प्रोग्राम है। हम गुर्बत कम करने के लिए एक वाज़ेह पॉलिसी देंगे। कश्मीर में पूरे तीर चलेगा, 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 तीर चलेगा। साथियों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले भी कश्मीर के साथ थी, आज भी साथ है और आगे भी कश्मीर की आवाम के साथ खड़े रहेंगे। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ, जो वादे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आपसे किया है, इंशाअल्लाह वो सब वादे पूरे करेगा। आप बाहर निकले, गली गली जाए, घर घर जाए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी का पैगाम लेकर जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको इन जालिमों से निजात दिलाएगी। आपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ उसी तरह देना होगा जिस तरह आपने मेरे नाना शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ दिया। जैसे आपने मेरी माँ शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और मेरे वालिद सदर
बख्शीश चलाए खुद तीर पर मोहर लगाए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट्स को कामयाब करवाए। भुट्टो का निशान क्या? बीबी का निशान क्या? बहादुरों का निशान क्या? किसानों का निशान क्या? गरीबों का निशान क्या? तलबा का निशान क्या? बनावल का निशान क्या? बख्तावर का निशान क्या? मेरा निशान क्या? आपका निशान क्या? कश्मीर का निशान क्या? जीत का निशान क्या? आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। जय भुट्टो। Yo Kotla,